Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, Rakabashia Sadarakulia Sabaturdu. Hallelujah. Hallelujah, Father. Heavenly Father, in the name of Jesus, we honor you. We praise you. We worship you. Hallelujah. Hallelujah. आइए हम दुआ करते हैं चंद मिनट के लिए मेरे अजीजों जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है हालेलुया और जो आने वाले वक्त में भी हमें ज्वाइन करेंगे हालेलुया मेरी आपसे दरख्वास्त है आइए हम खुदावंद की प्रेजेंस को फील करें आइए हम उसके तर्स को महसूस करें उसकी कुदरत को मांगे हालेलुया प्रेज द लॉर्ड क्योंकि वो भला है और उसकी शफकत अबदी है और वो उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है हालेलुया जो उसका डर मानते हैं वो उन पर सदा मेहरबान रहता है हालेलुया ओ जो उसके खौफ में चलते हैं जो उसकी राहों को चुन लेते हैं हालेलुया वो उनका सदा खुदा बना रहता है ओ रकाबाशी अखरसो खुदावंद आज इस मौका पर आज इस वक्त में आज की सुबह में खुदावंद तेरे सामने हाजिर है हालेलुया तू मेरे लोगों को ब्लेस कर इस वक्त जहां जहां भी जिस भी सिचुएशन के अंदर है खुदावंद हमें तेरी जरूरत है आज हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हमें हर सिचुएशन में तेरी जरूरत है हालेलुया हम तेरे बगैर अधूरे हैं हम तेरे बगैर कामयाब नहीं हो सकते लेकिन तेरा होना हमारी फतह है हालेलुया जब खुदावंद हमारी तरफ है फिर कौन हमारा मुखालिफ है हालेलुया फादर in the name of Jesus hallelujah we honor you we praise you we worship you we glorify you Lord in the name of Jesus आइए हम सब दुआ करें चंद मिनट के लिए हालेलुया उसकी हजूरी को मानते हैं उसकी anointing को मानते हैं हमें जितने लोग भी हमें देख रहे हैं मैं चर्च के लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा आप जो ईमानदार हैं जो खुदावंद को जानने वाले हैं मेहरबानी से आज की इस इबादत को खुदावंद के हाथों में दीजिए हालेलुया हालेलुया हम सब एक रूह में बन जाएं हम एक रूह में बन जाएं हालेलुया हम यकदिल हो जाएं हम तरह तरह के ख्याल न बांधें हालेलुया बल्कि खुदावंद हमारी सोचों को अपनी तरफ लगाए खुदावंद आज की इस इबादत का हम सारा जलाल तुझे देते हैं Oh, praise the Lord. Oh, तेरे बेटे यीशु के लहू के अंदर एक एक जिंदगी को छुपाते हैं यीशु नाम की कुदरत को आज मांगते हैं तेरा गहरा मसा तेरी गहरी बरकत एक एक जिंदगी को छुए और ब्लेस करे हालेलुया Thank you Father we honor you Thank you Father we exalt you high in the name of Jesus you are worthy to be honored you are worthy to be praised hallelujah Hallelujah praise the Lord बड़ी बरकत दे खुदावंद गाने वालों को बजाने वालों को इस पूरे सिस्टम को तेरे हाथों में देते हैं बड़ी बरकत दे यीशु के नाम में आमीन आमीन यीशु के कादिर नाम में आप सबको खुदावंद के घर में वेलकम करते हैं और ईमान रखते हैं आज का हमारा गाना बजाना आज की ये इबादत हम सब के लिए बाइस बरकत होगी आमीन हालेलुया मैं सबको वेलकम कहता हूँ जो हमें सेवियर चर्च से ज्वाइन कर रहे हैं दुनिया किसी भी हिस्से से आज हम जब इस संडे मॉर्निंग को हम खुदा के लिए इस जगह में जमा हुए जहाँ पे भी आप हैं हालेलुया मैं चाहता हूँ आप एक बार अपने हाथों को खड़ा कर हालेलुया और अपनी आंखों को बंद करके मेरे साथ दुआ करें क्योंकि मुझे खुदा की ज़रूरत है इस सांस में कोई असर नहीं इस आवाज़ में कोई असर नहीं है बल्कि खुदा के रूह में असर और खुदा के रूह से असर है हालेलुया उसकी अनॉइंटिंग उस जगह मांगते हैं जहाँ पे आप बैठे हैं और इस जगह जहाँ पे मैं खड़ा हूँ हालेलुया क्योंकि हम दोनों को उसकी ज़रूरत है हालेलुया जीसस मुझे तेरी ज़रूरत है खुदावंद ओ आज खुदावंद हालेलुया तू मेरा रूह बन खुदावंद हालेलुया इस मैसेज को उस तरीके से गाइड कर सकूँ खुदावंद हालेलुया जिस तरीके से तू चाहता है हालेलुया ओ हालेलुया खुदावंद आज मुझे तेरी ज़रूरत है खुदावंद हालेलुया ओ हालेलुया जीसस मैं तेरा शुक्र करता हूँ हालेलुया मैसेज का आगाज करेंगे एक दुआया कोर्स के साथ तेरी हुजूरी का बादल जोर से बरसे शाबाश Hallelujah.
एक बार फिर अपनी आंखों को बंद करते हैं और खुदावन को इस जगह में मांगते हैं हालेलुया जीसस हालेलुया ओ आज खुदावन हमें तेरी जरूरत है खुदावन हालेलुया तेरी हजूरी का बादल खुदावन इस जगह में बरसे आज हालेलुया ओ तेरे लोगों तक तेरा कलाम पहुंचाया जाए खुदावन हालेलुया ओ हालेलुया हमारी जिंदगियां बदले आज रात हालेलुया आज सुबह खुदावन ओ हालेलुया खुदावन हालेलुया हमारे ज़हन में बदले खुदावन हालेलुया Hallelujah, hallelujah, Rayasha, hallelujah, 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 Jesus, hallelujah. Oh, hallelujah, Jesus, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. हम ज़बूर 9 गाएंगे, दाएं यहोवा या कायम है तेरा.
मैसेज में आगे बढ़ते हुए गाएंगे सारा जलाल यीशु तेरे लिए, सारी सताइश यीशु तेरे Oh, लिए। yes, Lord. और मैं चाहता हूँ कि अगर आप जहाँ पे हैं और आपके पास आज़ादी है कि आप खड़े होकर प्रस्तुत कर सकते हैं तो आप जरूर खड़े होकर प्रस्तुत करें। और जिस भी तरीके से आप कंफर्टेबल होकर प्रस्तुत करना चाहते हैं आप प्रस्तुत को कीजिए, क्योंकि प्रस्तुत को सुनना प्रस्तुत नहीं, प्रस्तुत को करना प्रस्तुत है। हालेलुया। ओ हमारा गाना आपकी प्रस्तुत नहीं है, हमारा गाना हमारी प्रस्तुत है। आपका गाना आपकी प्रस्तुत है, आपका ताली बजाना आपकी प्रस्तुत है। हालेलुया।
Shalalala durudukunda da durudukunda da durudu. Shalalala durudukunda da durudukunda da durudu. Shalalala durudukunda da durudu. Yararara durudu. Shalalala durudukunda da durudu. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Shalalala sandara. आइए हम चंद मिनट के लिए दुआ करेंगे. हालेलुया. खुदावंद की प्रेजेंस को फील करते हुए. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. In the name of Jesus. खुदावंद तेरा शुक्र हो इस मुबारक और सुंदर वक्त के लिए. हालेलुया. फादर, आइए हम सब अपने आप को खुदावंद के कलाम के लिए तैयार करते हैं. खुदावंद की हजूरी में, खुदावंद की प्रेजेंस में आते हैं. हालेलुया. Praise the Lord. Praise the Lord. Glorified God. We honor you. We honor you, Lord. हालेलुया. खुदावंद तेरा मसा, तेरी बरकत, तेरी कुदरत हालेलुया इस जगह पर मौजूद है. हालेलुया. फादर, आइए हम सब दुआ करें. चंद मिनट के लिए दुआ करेंगे सब. हालेलुया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. खुदावन तेरा शुक्र हो, खुदावन तेरे नाम की अजीम हो. Hallelujah. Hallelujah, Jesus, Lord. Hallelujah, Father. In the name of Jesus, we honor you. We honor you. We praise you. We worship you. We glorify you. Hallelujah. सब दुआ करें मेरे साथ जो दुआ कर सकते हैं. मेहरबानी से खुदावंद की प्रेजेंस को फील करें. खुदावंद की प्रेजेंस को आज लें. हालेलुया. फादर, हम किसी इंसान को मिलने नहीं आए, बल्कि हम खुदावंदों के खुदा, उस जिंदा खुदा की इबादत के लिए आए हैं. ओ जो हमें ब्लेस करता है, जिसने कहा तुम मेरी इबादत करना और मैं तुम्हारे रोटी और पानी पे बरकत दूंगा. हालेलुया. हम उस जिंदा खुदा की इबादत के लिए आए हैं. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. In the name of Jesus, hallelujah. We glorify you. We honor you, Lord. Hallelujah, Father. Oh, तेरा जलाली हाथ बड़े खुदावन तेरा मसा. Hallelujah, Father. Oh, glory, glory, glory. In the name of Jesus, hallelujah. खुदावन तेरा जलाली हाथ एक एक जिंदगी को छुए और ब्लेस करे. तेरा शुक्र हो, तेरा शुक्र हो. यीशु के नाम में. आमीन, आमीन. यीशु के कादिर नाम में आप सबको सलाम और खुदावंद की हजूरी में आपको वेलकम करते हैं और ईमान रखते हैं. गुज़रा वक्त, गुज़रा हफ्ता आपके लिए और आपके घराना के लिए सलामती का वक्त होगा. खुदावंद मेहरबान है मेरे अजीज़ों. वो बड़ी कुदरत का मालिक है. वो अपने अंदर बड़ी कुदरत रखता है और उसने अपनी सारी कुदरत हमारे लिए रखी है ताकि हम उसकी कुदरत को इस्तेमाल करें, हम उसकी कुदरत के अंदर बढ़ते जाएं और उसके उन अजाइब को देखें जिसका उसने अपने मोहब्बत करने वालों से वादा किया है. इसलिए आज हम ईमान रखते हैं कि खुदावंद का मसा, खुदावंद की हजूरी आज हमारे बीच में मौजूद है. आमीन. सो इसी ईमान के साथ हम खुदावंद की हजूरी में आगे बढ़ेंगे और कलाम मुकद्दस में से चंद बातें आज अपनी रहनुमाई के लिए, अपनी बरकत के लिए सीखते हैं कि किस तरह खुदावंद ने हमें ईमान के वसीले रास्तबाज ठहराया है और हमारा ईमान कितनी बड़ी कुदरत रखता है. और जब हम उस पर ईमान ले आते हैं और उसकी कुदरत पर भरोसा करते हैं तो फिर वो हमारी ज़िंदगी के अंदर काम करना शुरू करता है. और वो हम जो कमज़ोर और हम जो तरह तरह की मुश्किलों में घिरे हुए लोग हैं, खुदावंद के काम करने के लायक हो जाते हैं. और ये उसकी कुदरत के वसीला से कि वो हमारे अंदर से होकर काम करता है, बशर्त कि हम उस ईमान के इकरार को मजबूती से थामे रहें, उस उम्मीद के इकरार को मजबूती से थामे रखें जो हमारा उसके वादों पर है. इसलिए मेरे अजीज़ों, आज हम चंद बातें सीखने वाले हैं. मैं चाहता हूँ कि आइए आप मेरे साथ कलाम मुकद्दस को खोलें. मैथ्यू चैप्टर 3. मैथ्यू चैप्टर 3, मत्ती की इंजील उसका 3रा बाब और उसकी छोटी सी एक आयत है जो
मेन तो 8वीं आयत है, लेकिन मैं थोड़ा सा ऊपर से पढ़ूंगा। हो प्रेज द लॉर्ड। 4थी आयत से पढ़ने लगा हूं जी। ये यूहन्ना ऊंट की बालों की पोशाक पहने और चमड़े का पटका अपनी कमर से बांधे रहता था, और इसकी खुराक टिड्डियां और जंगली शहद था। उस वक्त यरूशलेम और सारे यहूदिया और यरदन के सारे गिरदोनवा से लोग निकलकर उसके पास गए और अपने गुनाहों का इकरार करके दरिया यरदन में उससे बपतिस्मा लिया। मगर जब उसने बहुत से फरीसियों और सदूकियों को बपतिस्मा के लिए अपने पास आते देखा तो उनसे कहा, ए शाम के बच्चों, तुमको किसने जता दिया कि आने वाले गजब से भागो? बस तौबा के मुआफिक फल लाओ। मैं 7वीं आयत फिर पढ़ने लगा हूं। मगर जब उसने बहुत से फरीसियों और सदूकियों को बपतिस्मा के लिए अपने पास आते देखा तो उनसे कहा, ऐ शाम के बच्चों, तुमको किसने जता दिया कि आने वाले गजब से भागो? पास तौबा के मुआफिक फल लाओ। तो मेरे अजीजों, तौबा के मुआफिक जो फल लाना है, ये हमारा आज का मजमून है। इस पर हम गौर करेंगे कि क्या तौबा के मुआफिक कोई फल होते हैं, और अगर वो फल होते हैं तो फिर हम उनको कैसे प्रोड्यूस कर सकते हैं, उसकी प्रोडक्शन के लिए क्या करना पड़ता है। जैसे भी खुदा का रूह आज मुझे और आपको सिखाएगा, हम उन बातों पर गौर करते हैं। बेसिकली अगर हम किसी दरख्त पर गौर करें, अगर कोई दरख्त हेल्दी है और वो अपने सीजन पर है और वो ठीक अपनी ग्रोथ में है, तो फल लाना बेसिकली उसके अंदर उसकी खूबी है, क्योंकि उसका फल ही उसकी पहचान है। आप पत्ते देखकर अंदाजा नहीं लगा सकते कि ये कौन सा दरख्त है। बेसिकली उसके फलों से ही पता चलता है कि ये दरख्त कौन सा है। लेकिन यीशु मसीह ने मत्ती की इंजील के 7वें बाब में खास तौर से इस बात पर तवज्जो दिलाई, और मैं चाहता हूं कि हम इसको भी निकालते हैं और उसको पढ़ते हैं। मैथ्यू चैप्टर 7 वर्स 16। और अभी मैं थोड़ा सा ऊपर से पढ़ूंगा 15th वर्स से, ताकि बात क्लियर हो जाए कि दफा जो एक मखसूस में आयत बताता हूं मेरे अजीजों, उसको थोड़ा सा ऊपर और नीचे से पढ़ने का मेरा मकसद ये होता है, मेरी इस गुस्ताखी को मुआफ कीजिए, ताकि उस बात को हम ज्यादा गहरे तौर पर समझ सकें कि बात किन से हो रही है और क्या हो रही है। क्योंकि कई दफा सिर्फ एक आयत उसका मफहूम हमें क्लियर करके नहीं बताती कि ये किस सिनेरियो के अंदर बात की गई। 15वीं आयत में लिखा है, झूठे नबियों से खबरदार रहो। यीशु मसीह फरमा रहे हैं, जो तुम्हारे पास भेड़ों के भेष में आते हैं मगर बातन में फाड़ने वाले भेड़िए हैं। उनके फलों से तुम उनको पहचान लोगे। क्या झाड़ियों से अंगूर या ऊंट कटारों से अंजीर तोड़ते हैं? इसी तरह हर एक अच्छा दरख्त अच्छा फल लाता है। अच्छा दरख्त बुरा फल नहीं ला सकता, ना बुरा दरख्त अच्छा फल ला सकता है। जो दरख्त अच्छा फल नहीं लाता वो काटा और आग में डाला जाता है। बस उनके फलों से तुम उनको पहचान लोगे। तो खुदावंद यीशु मसीह ने झूठे नबियों की एक खास पहचान बताई कि वो कैसे काम करेंगे। वो देखने में आप देखकर नहीं पहचान सकेंगे कि ये क्या है, अच्छा है या बुरा है, क्योंकि कलाम कहता है कि वो तुम्हारे पास भेड़ों के भेष में आएंगे। इसका मतलब है जो उनकी आउटवर्ड अपीयरेंस है वो उनकी पहचान नहीं होगी। उनकी आउटवर्ड अपीयरेंस बहुत अच्छी होगी, वो आम, बल्कि भेड़ लिखा हुआ है जो कि बिल्कुल ऑपोजिट है भेड़िए से। भेड़िया भेड़ को मार डालता है, ये एक दूसरे के लिए भेड़ भेड़िए की खुराक है। लेकिन कलाम कहता है कि वो आएंगे भेड़ों के रूप में, लेकिन हैं बातन में फाड़ने वाले भेड़िए। और फिर यीशु मसीह ने खास आगे वाजे करके बताया कि कैसे जो फल हैं वो उनकी पहचान होंगे। तो इसका मतलब है फल तो बड़ी ही गौर तलब चीज है जिस पर हमें गौर करना चाहिए। लेकिन जब यूहन्ना ने फकीयों और फरीसियों को देखा कि वो बपतिस्मा लेने के लिए आ रहे हैं, तो उसने उनको कहा कि पास तौबा के मुआफिक फल लाओ। जब उन्होंने ये कहा कि पास तौबा के मुआफिक फल लाओ,
تو اس کا ضروری یہ مطلب نہیں کہ اس نے ان کی بےعزتی کرنے کے لیے یہ کہا، ضروری نہیں کہ یہ ڈانٹ تھی، کیونکہ یہ کلام ہے. جب یوحنا نے اس کو بولا تو یہ ایک ایسی بلیسنگ تھی جو ان فقیوں اور فریسیوں کے اندر آئی. اب ایک ہی کلام ہے جو ٹھوکر کا باعث بھی ہے اور وہی نجات بھی ہے. کسی کے لیے وہ کلام ٹھوکر ہے. ہاں ہو سکتا ہے کچھ فریسیوں نے اس میں سے ٹھوکر بھی کھائی ہو. یہ کون ہوتا ہے ہم کو اس طرح کہنے والا؟ یہ کون ہوتا ہے ہمیں سانپ کے بچے کہنے والا؟ یہ کون ہوتا ہے ہم کو اس طرح مخاطب کرنے والا؟ تو اوپر کی آیت یہ بتاتی ہے کہ جیسے وہ ان کو ڈانٹ رہے ہیں، لیکن بیسیکلی وہ ان کے چناؤ کی تعریف کر رہے ہیں. یوحنا نبی کہتے ہیں تمہیں کس نے جتا دیا آنے والے غضب سے بھاگو، کیونکہ یوحنا جانتا تھا کہ جتنے لوگ اس الہی غضب سے بچنا چاہتے ہیں وہ میرے پاس دریائے یردن میں آ رہے ہیں. جن لوگوں کے ذہن میں ہے کہ ایک وقت غضب آنے والا ہے اور ایک نئے راستے پر چلنے کی ضرورت ہے، کیونکہ خدا کا کلام جو ہے وہ پورا ہوا ہے اور لوگوں نے اس کو نبی کی طرح قبول کیا، اور سب لوگ اس کو لکھا ہے جو عام لوگ تھے نبی مانتے تھے. اور لوکا کی انجیل میں لکھا ہے عام لوگوں نے آ کر اس سے پانی کا بپتسمہ لے کر اپنے بارے میں خدا کو سچ مان لیا، مگر فریسیوں نے بپتسمہ نہ لے کر خدا کو جھوٹا ٹھہرایا اپنے بارے میں. اس کا مطلب ہے کہ یوحنا کا بپتسمہ خدا کا پلان اور پرپس تھا. یوحنا نبی خدا کے پلان کے مطابق آئے تھے یسوع مسیح کے لیے راہ تیار کرنے، اور وہ گناہوں کی معافی کے بپتسمہ کی منادی کر رہے تھے. تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یوحنا ان کو دیکھ کے ناراض ہو رہے تھے کہ تم کیوں آ گئے ہو. یوحنا ناراض نہیں ہو رہے، بلکہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ اب تمہیں ایک کام اور بھی کرنا ہے. شاید تم نے ڈیسائیڈ نہیں کیا میرے پاس آتے ہوئے، یا تم اس قدر اپنی ریچولز کے اندر، اس قدر اپنے لا کے اندر جکڑے ہوئے ہو کہ تمہیں ضروری ہے کہ میں بتاؤں کہ توبہ کے موافق پھل لاؤ. میرے عزیزو، یہ کلام صرف فقیوں اور فریسیوں کے لیے نہیں ہے، یہ کلام آج بھی ویسے ہی ہے کہ ہم کو توبہ کے موافق پھل پیدا کرنے ہیں. کیونکہ اگر توبہ ہماری زندگی کے اندر پھلوں کو پیدا نہیں کرتی تو ہم بھی ویسے ہی مجرم ہیں، ہم بھی ویسے ہی ہیں جیسے کہ اس وقت کے لوگوں کے لیے خطرہ تھا. لیکن میرے عزیزو، خداوند کا بندہ یوحنا نبی ان کو یہ کہتا ہے کہ توبہ کے موافق پھل لاؤ. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیسے کوئی پھل پیدا کرے گا؟ کوئی کیسے پھل پیدا کر سکتا ہے؟ یہ تو ایک نیچرل پروسیس ہے. لیکن میرے عزیزو، خدا کے کلام نے ہم کو ایسی باتیں بتائی ہیں جہاں سے ہم سمجھتے ہیں. اگر ہم رومیو اس کے 11ویں باب میں آئیں، رومنز چیپٹر 11، تو وہاں پر ہم کو ایک بہت اچھی مثال دے کر پولس سمجھاتے ہیں کہ کس طرح جو پیوند کاری ہوتی ہے، جو گرافٹنگ ہوتی ہے، اس کے ذریعے کس طرح ایک پودے کو دوسرے کے اندر لگایا جاتا ہے. لیکن نیچرلی طور پر 100% یہ پروسیس ویسے نہیں ہے، کیونکہ نیچرلی طور پر جو گارڈنر ہوتے ہیں وہ کوئی اچھی برانچ لے کر، اچھے پودے کی برانچ لے کر ایک ویکر پودے میں اس کی گرافٹنگ کرتے ہیں. تو جو کمزور پودا ہے، جیسے آم کا ایک عام پودا جو ہے، وہ ایک بہت اچھی شاخ کو خوراک دیتا ہے اور اس شاخ میں بہت اچھے پھل لگنے شروع ہو جاتے ہیں. لیکن رومیو کے اس حوالے کے مطابق یہ ریورس ہے، یہ ریورس ہے. صرف پروسیس گرافٹنگ ہے، صرف پروسیس پیوند کاری ہے. سب کچھ ویسا نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ ہم ڈالیاں اچھی نہیں ہیں، لیکن جس میں لگائے جاتے ہیں وہ اچھا ہے. نیچرل پروسیس میں ڈالیاں اچھی ہوتی ہیں، جس پلانٹ میں لگایا جاتا ہے اس کی قسم کمزور ہوتی ہے. وہ خود اچھا پودا نہیں ہوتا، وہ خود اچھے قسم کا آم نہیں ہوتا، لیکن اچھی برانچ اس میں لگائی جاتی ہے. لیکن یہاں پر پولس سمجھاتے ہوئے اس کے اندر ہمیں بتاتے ہیں، اس کی 13ویں آیت میں آتے ہیں. Oh praise the Lord, hallelujah. خداوند تیرا شکر ہو، خداوند تیرا شکر ہو. لکھا ہے، میں یہ باتیں تم 13ویں آیت 13th ورس پڑھ رہا ہوں جی. میں رومنز چیپٹر 11 ورس 13.
میں یہ باتیں تم غیر قوموں سے کہتا ہوں کیونکہ میں غیر قوموں کا رسول ہوں، اس لیے اپنی خدمت کی بڑائی کرتا ہوں تاکہ کسی طرح اپنے قوم والوں کو غصہ غیرت دلا کر ان میں سے بعض کو نجات دلاؤں، کیونکہ جب ان کا خارج ہو جانا دنیا کے عام ملنے کا باعث ہوا تو کیا ان کا مقبول ہونا مردوں میں سے جی اٹھنے کے برابر نہ ہوگا؟ جب نظر کا پہلا پیڑا پاک ٹھہرا تو سارا گوندا ہوا آٹا بھی پاک ہے، اور جب جڑ پاک ہے ڈالیاں بھی ایسی ہی ہیں، لیکن اگر بعض ڈالیاں توڑی گئیں اور تو جنگلی زیتون تو غیر قوم ہو کر ان کی جگہ پیوند ہوا اور زیتون کی روغندار جڑ میں شریک ہو گیا، تو ان ڈالیوں کے مقابلہ میں فخر نہ کر، اگر فخر کرے گا تو جان رکھ کہ تو جڑ کو نہیں بلکہ جڑ تجھ کو سنبھالتی ہے، پس تو کہے گا ڈالیاں اس لیے توڑی گئیں کہ میں پیوند ہو جاؤں۔ اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ اسرائیلی اس لیے خدا نے چھوڑ دیے کہ ہم غیر قوم والوں کو وہ اندر لے جائے، پولس کہتے ہیں اچھا وہ تو بے ایمانی کے سبب سے توڑی گئیں، ان کے توڑے جانے کا سبب یہ تھا کہ وہ بے ایمان تھے، انہوں نے خدا کے کلام کا یقین نہیں کیا کہ اس کے لیے پھل پیدا کرتے، اور تو ایمان کے سبب سے قائم ہے، ایمان کے سبب سے، پس مغرور نہ ہو بلکہ خوف کر، کیونکہ جب خدا نے اصلی ڈالیوں کو نہ چھوڑا تو تجھ کو بھی نہ چھوڑے گا، پس خدا کی مہربانی اور سختی کو دیکھ، سختی ان پر جو گر گئے ہیں اور خدا کی مہربانی تجھ پر، بشرط کہ تو اس مہربانی پر قائم رہے، ورنہ تو بھی کاٹ ڈالا جائے گا۔ اور وہ بھی اگر بے ایمان نہ رہیں تو پیوند کیے جائیں گے، کیونکہ خدا انہیں پیوند کر کے بحال کرنے پر قادر ہے۔ اسی لیے کہ جب تو زیتون کے اس درخت سے کٹ کر جس کی اصل جنگلی ہے، اصل کے برخلاف اچھے زیتون میں پیوند ہو گیا، اصل جنگلی ہے، اصل کے برخلاف اچھے زیتون میں پیوند ہو گیا، تو وہ جو اصلی ڈالیاں اپنے زیتون میں ضرور ہی پیوند کی جائیں گی۔ میرے عزیزو، یہ ہے خدا کا کلام، اور ان آیات کے اندر ہم یہ بات سیکھتے ہیں کہ کس طرح خدا نے ہم ایمان لانے والوں پر یہ مہربانی کی، کہ خدا نے جس دن ہم نے توبہ کی، یا جب ہم توبہ کرتے ہیں، یا آج جب ہم توبہ کریں گے، تو خدا ہم کو ہمارے اندر ایک شفٹنگ کریٹ کرے گا جس کو ہم اپیرنٹلی نہیں جانتے، وہ ہم کو اٹھائے گا اور ایک زیتون کے اندر لگا دے گا، ایک انگور کی حقیقی درخت میں لگا دے گا۔ یسوع مسیح نے یوحنا کے 15 باب میں کہا، انگور کا حقیقی درخت میں ہوں، میرا باپ باغبان ہے، تم ڈالیاں ہو۔ تو وہاں پر انگور کے حقیقی درخت کی مثال ہے، یہاں پر زیتون کو یوز کیا ہے پولس نے۔ either way the process is the same، کہ جو جنگلی ڈالیاں ہیں وہ اچھے درخت کے اندر لگائی گئی ہیں تاکہ وہ اچھے درخت کے پھل پیدا کریں، اور یہ ایک نیچرل پروسیس ہے، یہ ایک سبمیشن ہے۔ اور جب کوئی ڈالی اپنے درخت میں قائم ہے تو اس کا پھل لانا فطری عمل ہے۔ ہو سکتا ہے کوئی پلانٹ نیچرلی طور پر پھل نہ دے، جیسے یسوع مسیح جا رہے تھے بیتنیہ سے جب یروشلم کو، تو انہوں نے ایک انجیر کے درخت کو دیکھا، اس میں پھل نہیں تھا۔ پھر یسوع مسیح نے ایک تمثیل میں بتایا کہ ایک شخص نے اپنے باغ میں انگوروں کے باغ میں ایک انجیر کا درخت لگایا، اور وہ اس میں پھل ڈھونڈنے آتا تھا، 3 سال تک اس میں پھل نہیں لگا۔ تو اٹس پاسبل کہ نیچرلی طور پر کوئی پھل پیدا نہ کرے، لیکن اسپرچولی طور پر پھل پیدا نہ کرنا از ویری الارمنگ سچویشن، کیونکہ خدا جس نے اس پروسیس کو، اس عمل کو بنایا ہے، وہ خود اس کے پیچھے کھڑا ہے، اور اگر خدا کوئی کام کرے اور وہ کام نہ ہو، یہ پاسبل نہیں ہے۔ اٹ از اگینسٹ دا ورڈ آف گاڈ، کیونکہ جب خدا کچھ کہتا ہے وہ ہو جاتا ہے۔ خدا نے جب کچھ کہا وہ ہو گیا۔ تو اس لیے خدا کے کہے کا ایمان ضروری ہے۔ یہ یسوع مسیح کا ایمان ہے کہ جو کچھ اس نے فرمایا ہے وہ ہوگا۔ کئی دفعہ ہم ایمان کو ایک پروسیس بنا دیتے ہیں۔ مثلا کیا پروسیس؟ ایمان لانے کا مطلب ہے توبہ کریں، پانی کا بپتسمہ لیں اور پاک روح پائیں، یہ ایمان ہے۔ یس آف کورس اٹ از اے بگننگ آف اے پروسیس، یہ شروع ہے اس ایمان کے سفر کا۔
ایمان کا سفر تو ٹرانسفارمیشن ہے. ایمان کا سفر ہمارے اندر کمپلیٹ تبدیلی کا نام ہے. وہ ہمیں ٹرانسفارم کر دیتا ہے, ہماری جنگلی حیثیت کو, ہماری بے پھل حیثیت کو اچھے زیتون میں بدل ڈالتا ہے. یہ کام ایمان سے ہوتا ہے کہ ہم اس کلام کے ساتھ جڑے رہیں کہ جس نے ہم کو بلایا ہے وہ سچا ہے. جب بھی خدا نے کسی کو بلایا تو اس کو اسی کام کے لیے بلایا, ایسے ہی بلایا. اس کے لیے ورڈز چلیں ڈیفرنٹ ہوں گے, طریقے کچھ بھی ہو, اس کا ٹائمنگ ڈیفرنٹ ہو سکتی ہے, مگر خدا نے ہر ایک کو یوں ہی بلایا. جیسے پطرس کو بلایا, میرے پیچھے آ, میں تجھے آدمگیر بنا دوں گا. تو پہلے سے ہی خدا نے ڈکلیئر کیا کہ اس کے بعد تو نے کیا کرنا ہے. اور جب یہودا اسکریوتی اس مقام سے گرا, خدا یسوع خوش نہیں ہوا, اس نے افسوس کیا. حالانکہ یسوع مسیح نے پکڑوائے جانا تھا, تو بھی اس شخص کا گرنا, تو بھی اس شخص کی بے پھل زندگی خداوند کے لیے تکلیف دے تھی. اور یسوع مسیح نے جب دعا کی یوحنا کی انجیل میں, تو یسوع مسیح نے کہا جن کو تو نے مجھے دیا ان میں سے ہلاکت کے فرزند کے سوا میں نے کسی کو بھی نہیں کھویا. اس کا مطلب ہے میرے عزیزو, جب خدا ہم کو بلاتا ہے, جب ہم اس کے بلاوے پر ایمان لاتے ہیں, اس کا مطلب ہے وہ ہم کو ہمیشہ کی زندگی تک ہمارے ساتھ چلنا چاہتا ہے, اور وہ ہمیشہ کی زندگی میں ہمیں داخل کرنا چاہتا ہے. یہ سارا کام بھی اس نے کرنا ہے, ہم نے صرف اس پر ایمان رکھنا ہے. اس پر ایمان ہم کو ہمیشہ کی زندگی بخشتا ہے, کیونکہ اس کے ایمان کے, اس کے کلام کے اندر بڑی قدرت ہے. ہم نے اس کے کلام کا یقین کیا ہے. اب ہم نے اپنی قدرت کا یقین نہیں کیا. میں نے کتنے لوگوں کو دیکھا زندگی میں کہ جب وہ بپتسمہ لیتے ہیں تو وہ خود سٹرگل کرنے لگ جاتے ہیں کہ اب ہم نے کچھ خدا کے لیے کرنا ہے. جب ہم نے کچھ خدا کے لیے کرنا ہے تو وہ تھوڑی دیر کے بعد ہار جاتے ہیں, وہ تھک جاتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں یہ تو راہ بہت تنگ ہے, یہ سفر بڑا مشکل ہے, اس پہ چلنا بڑا مشکل ہے. ہاں, چلنا واقعی مشکل ہے اگر آپ سب کچھ خود پیدا کریں گے. لیکن وہ ڈالی جو خوراک بھی اپنے پلانٹ سے لے رہی ہے, اور اس کے اندر وہ زندگی بھی اس کے اندر سے آ رہی ہے, اور وہ اس کے اندر جڑی ہوئی ہے, اس کے لیے کیا بوجھ ہے, اس کے لیے کیا مسئلہ ہے. جیسے ہی فصل کا موسم آئے گا, جیسے ہی پھل کا موسم آئے گا, اس میں پھول لگیں گے. جب اس میں پھول لگیں گے تو اس میں پھل آ جائے گا. یہ کوئی ہیڈک تھوڑی ہے, اٹس نیچرل, کیونکہ بلیو کیا ہے کلام پہ. مسیح کی جو منادی ہے وہ خدا کی قدرت ہے. یہ خدا کی قدرت ہے. قدرت کا مطلب ہے ایک پاور, ایک اتھارٹی ہے, کیونکہ خدا کے کلام میں اختیار ہے. اس نے فرمایا روشنی ہو جا, روشنی ہو گئی. میرے ساتھ نکالیں ذرا 2 Corinthians. Praise the Lord. Hallelujah. میرے ساتھ کھولیے ذرا 2 Corinthians. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, Rababa Korea Shantara. 2 Corinthians chapter 4. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Khudam tera shukr. Praise the Lord. 2 Corinthians chapter 4. Let me see it. اور اس کی ہم ورس میں جائیں گے 3 میں. پولس کہتے ہیں ورس 3 میں, اگر ہماری خوشخبری پر پردہ پڑا ہے تو ہلاک ہونے والوں ہی کے واسطے پڑا ہے, یعنی ان بے ایمانوں کے واسطے جن کی عقلوں کو اس جہان کے خدا نے اندھا کر دیا, تاکہ مسیح جو خدا کی صورت ہے اس کے جلال کی خوشخبری کی روشنی ان پر نہ پڑے. کیونکہ ہم اپنی نہیں بلکہ مسیح یسوع کی منادی کرتے ہیں, کیونکہ وہ خداوند ہے, اور اپنے حق میں یہ کہتے ہیں کہ یسوع کی خاطر تمہارے غلام ہیں, اس لیے کہ خدا ہی ہے جس نے فرمایا. دس از ویری امپورٹنٹ. یہ خدا ہی ہے جس نے فرمایا تاریکی میں نور چمکے, اور کیا ہوا, اور وہی ہمارے دلوں میں چمکا. میرے عزیزو, جب خدا نے کہا روشنی ہو جا تو لکھا روشنی ہو گئی. اس کے کلام میں قدرت ہے. جس نے فرمایا کہ روشنی میں نور چمکے, وہی ہمارے دلوں میں چمکا, تاکہ خدا کے جلال کی پہچان کا نور یسوع مسیح کے چہرہ سے جلوہ گر ہو. اور ہمارے پاس یہ خزانہ مٹی کے برتنوں میں رکھا ہے, کیونکہ یہ جو نور چمکا ہے یہ اس کلام کی وجہ سے چمکا ہے جو کلام کیا گیا. کلام ہوا, کلام نے بتایا روشنی ہو جا, اور روشنی ہو گئی. اگر ہم جینیسس چیپٹر 1 کے اندر آئیں,
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. खुदावंद तेरा शुक्र हो. Genesis chapter 1. और इसकी बिल्कुल इब्तदाई वर्सेस के अंदर हम पढ़ेंगे जरा. पहली वर्ष से पढ़ लेते हैं. खुदा ने इब्तिदा में जमीन और आसमान को पैदा किया. जमीन वीरान और सुनसान थी और गहराओं के ऊपर अंधेरा था, और खुदा की रूह पानी की सतह पर जुम्बिश करती थी. और खुदा ने कहा रोशनी हो जा. खुदा ने क्या कहा? रोशनी हो जा. और क्या हुआ? रोशनी हो गई. और खुदा ने कहा रोशनी अच्छी है. और खुदा ने रोशनी को तारीकी से जुदा किया. और खुदा ने रोशनी को दिन कहा और तारीकी को रात, और शाम हुई और सुबह हुई, सो पहला दिन हुआ. अब खुदा ने जो पहला काम किया वो खुदा ने कहा रोशनी हो जा. और क्या हुआ? रोशनी हो गई. क्या सब रोशनी हो गई? नहीं. जितनी रोशनी खुदा के प्लान में थी. क्यों? क्योंकि उसने उस वक्त इस प्लैनेट पर उन फरिश्तों को जो रद्द किए गए थे, जो अबलीस के साथ मिल गए थे, उनको फेंका था और उनको खुदा ने तारीकी में धरा था. इसलिए जरूर था कि तारीकी को छोड़ा जाता. खुदा ने जिस कदर रोशनी चाही, रोशनी हो गई. और फिर क्या किया? खुदा ने रोशनी को तारीकी से जुदा किया. फिर क्या कहा? खुदा ने रोशनी को दिन कहा और तारीकी को रात कहा. सो सुबह हुई, सो शाम हुई, सो पहला दिन हुआ. तो ये खुदा की कुदरत है, क्योंकि उसके कलाम के अंदर मेरे अजीजों खुदा की कुदरत है. खुदा का कलाम कुदरत रखता है और हमको कुदरत के वसीले निजात मिली है जब हम उस पर ईमान ले आते हैं. इसका मतलब है हम उसके कलाम पर ईमान लाए हैं. तो ये जो कलाम जिस पर हम ईमान लाए हैं, उसका प्रोसेस सिर्फ तौबा, बपतिस्मे और पाकरू पाने पे खत्म नहीं हुआ. इस जगह से उसका प्रोसेस शुरू हुआ और आगे हमने फल लाना है. अगर हम जाएं ये 1 कोरिन्थियंस चैप्टर 1 के अंदर, तो हम थोड़ा सा और चीजों को सीखेंगे. थोड़ा सा 1 कोरिन्थियंस चैप्टर 1 निकालें मेरे साथ. Praise the Lord. उसकी 18वीं आयत में पढ़ने लगा हूं. लिखा है क्योंकि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नजदीक बेवकूफी है, मगर हम निजात पाने वालों के नजदीक खुदा की कुदरत है. सलीब का पैगाम, एक ही पैगाम, हलाक होने वालों के नजदीक बेवकूफी है, मगर हम निजात पाने वालों के नजदीक खुदा की कुदरत है. तो इसका मतलब है ये तो कोई खुदा की तरफ से काम है. सलीब का पैगाम खुदा की कोई कुदरत है जो मुझे ट्रांसफॉर्म करेगी, क्योंकि खुदा ने मेरे इसी जिस्म को लिया है निजात के लिए. खुदा ने मेरे इन्हीं अज़ा को मुझसे मांगा है. उसने मुझसे ट्रेनिंग नहीं मांगी. उसने ये नहीं कहा निजात पाने के लिए तू किसी कोर्स के अंदर दाखला ले, इतने पैसे दे. उसने ये नहीं कहा मुझे इतना टाइम दे. उसने ये नहीं कहा अपनी जॉब से रिजाइन कर. नो, नथिंग. उसने कहा मेरे पैगाम पर ईमान ले आ, क्योंकि उसका पैगाम खुदा की कुदरत है. हम निजात पाने वालों के नजदीक. आगे पढ़ते हैं. क्योंकि लिखा है मैं हकीमों की हिकमत को नीस्त और अक्लमंदों की अकल को रद्द करूंगा. कहां का हकीम, कहां का फकी, कहां का इस जहान का बहस करने वाला? क्या खुदा ने इस दुनिया की हिकमत को बेवकूफी नहीं ठहराया? आपका क्या ख्याल हिकमत बेवकूफी होती है? नो, ऐसी बात नहीं है. लेकिन निजात पाने के लिए, खुदा के लिए कुछ करने के लिए हमें खुदा की कुदरत की जरूरत है. खुदा के फल पैदा करने के लिए उसके अंदर लगने की जरूरत है. यह नहीं हो सकता कि हम दुनिया के अंदर लगे, खुदा के फल पैदा करें. कितनी दफा इब्लीस हमको यही कहता है कि आप दुनिया के अंदर मजबूत हो जाओ, तुम खुदा का काम करते रहोगे. आप जिस्मानी बन जाओ, आप रूहानी काम कर लोगे. कलाम ने कभी नहीं कहा कि एक जिस्मानी आदमी रूहानी काम कर सकता है, क्योंकि यह पॉसिबल ही नहीं है. और आगे लिखा है इसलिए कि मैं 21 में आयत पढ़ रहा हूं. इसलिए कि जब खुदा की हिकमत के मुताबिक दुनिया ने अपनी हिकमत से खुदा को ना जाना, तो खुदा को पसंद आया कि इस मुनादी की बेवकूफी के वसीला से, इस मुनादी की बेवकूफी के वसीला से ईमान लाने वालों को नजात दे. ये मुनादी अपनी नेचर में अक्लमंदों के नजदीक बेवकूफी की मुनादी है. निजात की मुनादी
عقل مندوں کے نزدیک نجات کا عمل، یسوع مسیح کا مصلوب ہونا، یسوع مسیح پر ایمان لانا، اس کے اندر نئی پیدائش پانا، پانی اور روح کا جنم پانا، یہ دانش مندوں کے نزدیک بے وقوفی کی منادی ہے۔ لیکن آگے کا لکھا ہے، چنانچہ یہودی نشان طلب کرتے ہیں اور یونانی حکمت تلاش کرتے ہیں، مگر ہم اس مسیح مصلوب کی منادی کرتے ہیں جو یہودیوں کے نزدیک ٹھوکر اور غیر قوموں کے نزدیک بے وقوفی ہے۔ اس کا مطلب ہے جو صلیب کا پیغام ہے بیسیکلی وہ مسیح کا پیغام ہے، وہ مسیح مصلوب کا پیغام ہے، اس کے اندر ایک پیغام ہے۔ صلیب اپنے اندر نہیں کوئی پیغام رکھتی کہ ہم صلیب کو لیے پھریں۔ میں صلیب کی مخالفت نہیں کرتا، نہ کر رہا ہوں، میں اس پیغام کی بات کر رہا ہوں کہ صلیب کے پاس ایک پیغام ہے کہ اگر تو مسیح پر ایمان لائے گا تو وہ تجھے پوری نجات دے سکتا ہے۔ مسیح پر ایمان لانا، مسیح کے اندر جڑے رہنا، مسیح کے اندر شامل ہو جانا، اس کی اس قدرت کے اندر آ جانا ہمیں خداوند میں پھلدار بنا دیتا ہے اور ہم پھل پیدا کریں گے۔ اور آگے لکھا ہے 24 میں، لیکن جو بلائے ہوئے ہیں یہودی ہوں یا یونانی، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ان کے نزدیک مسیح خدا کی قدرت اور خدا کی حکمت ہے۔ ہم جو بلائے ہوئے لوگ ہیں، ہم جو کلیسیاں ہیں، ہم جو کلیسیاں بنیں گے، ہمارے لیے، ہمارے نزدیک مسیح خدا کی قدرت اور حکمت ہے، کیونکہ خدا کی بے وقوفی آدمیوں کی حکمت سے زیادہ حکمت والی ہے اور خدا کی کمزوری آدمیوں کے زور سے زیادہ زوراور ہے۔ اور آگے پولس کہتے ہیں، اے بھائیو، اپنے بلائے جانے پر تو نگاہ کرو کہ جسم کے لحاظ سے بہت سے حکیم اے بھائیو اپنے بلائے جانے پر تو نگاہ کرو کہ جسم کے لحاظ سے بہت سے حکیم، بہت سے اختیار والے، بہت سے اشراف نہیں بلائے گئے، بلکہ خدا نے دنیا کے بے وقوفوں کو چن لیا کہ حکیموں کو شرمندہ کرے، اور خدا نے دنیا کے کمزوروں کو چن لیا کہ زوراوروں کو شرمندہ کرے، اور خدا نے دنیا کے کمینوں اور حقیروں کو بلکہ بے وجودوں کو چن لیا کہ موجودوں کو نیست کرے، تاکہ کوئی بشر خدا کے نزدیک فخر نہ کرے۔ خدا نے جب بلایا، کسی بھی شخص کو بلا لیا، خدا نے اس کی قدرت پر نہیں غور کیا کہ یہ کیا پروڈیوس کرے گا۔ ہماری نظر میں وہ کچھ بھی نہیں ہے، دنیا کی نظر میں وہ حقیر ہے، وہ بے وقوف ہے، وہ کمزور ہے، لیکن خدا نے اس کے ایمان لانے کے وسیلے اپنی قدرت کو اس کے اندر ظاہر کیا، تاکہ کوئی بشر اپنے اوپر نہ فخر کرے کہ میں نے کچھ کیا ہے۔ اگر الٹیمیٹ ہم آسمان کی بادشاہی میں چلے گئے، اور میرا ایمان ہے ہم چلے جائیں گے، تو اس کا سارا کریڈٹ خداوند یسوع کو جائے گا۔ الٹیمیٹلی ہمیں کسی نہ کسی سٹیج پر یہ ماننا پڑے گا جیتے جی کہ جو کچھ میں کر پایا ہوں یہ مسیح کے فضل سے ہوا ہے، یہ میں نہیں کر سکتا تھا، یہ مجھ سے نہیں ہو سکتا تھا، یہ خدا کا فضل کر سکتا تھا۔ اور خدا کا فضل انہی پر ہوتا ہے جس کے اندر جڑے رہتے ہیں۔ خدا نے انہی کمزور لوگوں کو لیا، خدا نے انہی کمزور شاخوں کو لیا اور انہی کو کہا پھل پیدا کرو، اگر ہم اس کے اندر جڑے رہیں تو۔ اس لیے میرے عزیزوں، پولس رومن 11 کے اندر کہتے ہیں کہ آپ یہ نہ خیال کرو کہ تو ان کو وہ اس لیے کٹے تھے کہ تم جڑو، اصل میں وہ بے ایمانی کے سبب سے کٹے تھے، کیونکہ وہ پھل نہیں پیدا کر پا رہے تھے۔ خدا نے تمہیں چانس دیا ہے، تمہیں موقع دیا ہے کہ تم اس کے لیے پھل پیدا کرو، تم اس پر ایمان لے آؤ، تم اس کی قدرت کا یقین کرو۔ اور میرے عزیزوں، اگر آج ہم اس طرح اس پر ایمان لائیں کہ خداوند مجھے پھل پیدا کرنے کے لیے تیار کر۔ کئی دفعہ ہم زندگی میں سوچتے ہیں کہ جب میں ایمان لے آؤں گا یسوع مسیح پر، پھر میں ریگولر چرچ جایا کروں گا، پھر میں ہر سنڈے ٹائم پہ چرچ جایا کروں گا۔ بہت اچھی بات ہے، ویری گڈ آئیڈیا، لیکن یسوع مسیح پر ایمان لانے کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ اب آپ نے ریگولر چرچ جانا ہے۔ چرچ تو آپ ایمان لائے بغیر بھی جا سکتے ہیں، اور لوگ جاتے ہیں، جا رہے ہیں، جاتے رہیں گے۔ جب چرچ کھلیں گے واپس سے، اور کئی جگہوں پہ کھل گئے ہیں، لوگوں نے جانا شروع کر دیا ہوگا، دیٹس گریٹ، بہت اچھا آئیڈیا ہے، لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ آپ کو اس سے نجات ملے گی، کیونکہ اگر ہم پھل پیدا کرنے میں ناکام ہوئے تو پھر یاد رکھیں یسوع مسیح نے بھی کہا اور یوحنا نے بھی کہا کہ قائم نہیں رہا جا سکتا، جو پھل نہیں پیدا کرے گا وہ کاٹا اور آگ میں پھینکا جائے گا۔ اور یسوع مسیح نے بھی جان 15 کے اندر یہی کہا کہ جو ڈالی مجھ میں ہے اور پھل نہیں لاتی اسے وہ کاٹ ڈالتا ہے۔
اور جو پھل لاتی ہے اسے وہ چھانٹتا ہے تاکہ اور پھل لائے. اس کا مطلب ہے ہماری پہچان الٹیمیٹ گول پھل ہی ہے. لیکن ہم کیسے پھل لا سکتے ہیں؟ ہم خداوند پر ایمان لا کر، اس کے روح القدس کو موقع دے کر، کیونکہ اس نے ایسی بڑی الجھن میں نہیں ڈالا. میں ایک حوالہ پڑھنا چاہتا ہوں، رومن 6 میں آنا چاہتا ہوں ذرا. پریز دی لارڈ. رومیوز کا 6 باب، اس کی 12 ورس پڑھوں گا، بلکہ 11 سے پڑھوں گا. اسی طرح تم بھی اپنے آپ کو گناہ کے اعتبار سے مردہ، یعنی کہ جب تم بپتسمہ کے وسیلے یسوع مسیح میں شامل ہو جاؤ، اسی طرح تم بھی اپنے آپ کو گناہ کے اعتبار سے مردہ مگر خدا کے اعتبار سے مسیح یسوع میں زندہ سمجھو. پس گناہ تمہارے فانی بدن میں بادشاہی نہ کرے کہ تم اس کی خواہشوں کے تابع رہو، اور اپنے اعضاء ناراستی کے ہتھیار ہونے کے لیے گناہ کے حوالہ نہ کرو، بلکہ اپنے آپ کو مردوں میں سے زندہ جان کر خدا کے حوالہ کرو، اور اپنے اعضاء راست بازی کے ہتھیار ہونے کے لیے خدا کے حوالہ کرو، اس لیے کہ گناہ کا تم پر اختیار نہ ہوگا، کیونکہ تم شریعت کے ماتحت نہیں بلکہ فضل کے ماتحت ہو. میرے عزیزو، وہی سیم اعضاء جو کبھی ہم گناہوں کے لیے یوز کر رہے تھے، وہی سیم باڈی، وہی سیم آدمی، وہی سیم انوائرمنٹ، وہی سیم سچویشن خدا نے لے لی. اس نے کہا مجھ پہ ایمان لے آؤ. اب ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے اپنے بدن کو اپنی خوشی سے، یہی توبہ ہے، ہم نے اپنی ولنگ سے خدا کو دے دینا ہے. خدا تو اس کو اب استعمال کر، میرے ان ہاتھوں کو، میرے ان پاؤں کو، میرے ان اعضاء کو جو کبھی میں ناراستی کے لیے یوز کر رہا تھا، اب تو ان کو اپنے لیے استعمال کر. خدا کو صرف یہ چاہیے کہ کوئی آدمی اپنا آپ اس کو پیش کر دے کہ خداوند میں تجھ پر ایمان لے آیا ہوں، اب تو میری زندگی میں اپنا کام کر، تو میرے اعضاء کو اپنے کام کے لیے استعمال کر. سیم وہی ایگزیکٹ آدمی خدا اس کو بدل کر ایک نیا انسان بنا دے گا، ایک نئے طور پر، ایک نئی پوزیشن میں ڈھال دے گا. کیوں؟ کیونکہ یہی خدا ہماری زندگی میں کرنا چاہتا ہے، یہی اس کی قدرت ہے جو ہمارے اندر ظاہر ہوتی ہے، کیونکہ یہ اس خدا کا کام ہے، یہ اس خدا کی قدرت ہے جس نے فرمایا روشنی ہو جا اور روشنی ہو گئی. اسی سیم خدا نے ہماری نجات کا بندوبست کیا ہے. جیسے اس کا حکم پیدائش کے پہلے باب میں چلتا تھا اور چلا، اسی طرح آج ہماری زندگیوں کے اندر چلتا ہے اور چلے گا. اور یہی حکم یوحنا کا ان ایمان لانے والوں پر چلا جو غضب کے سے ڈر کے بھاگے تھے، جن کو اس نے کہا اے سانپ کے بچوں تمہیں کس نے جتا دیا، آنے والے غضب سے بھاگو. اور اس نے ان کو کہا پس توبہ کے موافق پھل لاؤ. اس نے ان کو پھل لانے کی برکت دی. اور وہی فقیر فریسی جو ریچولز کے اندر جکڑے تھے، میرا ایمان بعد میں خدا کے لیے جینا شروع ہو گئے ہوں گے. کیوں؟ کیونکہ خدا کا کلام اپنے اندر یہ قدرت رکھتا ہے. لیکن لاسٹلی میں چاہتا ہوں ہم واپس 2 کرنتھین چیپٹر 4 کے اندر جائیں. میرے روح میں وہ باتیں ہیں جو میں پڑھنا چاہتا ہوں وہاں سے، پھر اس کے بعد دعا کرتے ہیں. 2 Corinthians chapter 4. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. These are beautiful verses. میں 6 آیت سے پھر پڑھنے لگا ہوں. دیکھا، اسی لیے کہ خدا ہی ہے جس نے فرمایا کہ تاریکی میں نور چمکے، اور وہی ہمارے دلوں میں چمکا تاکہ خدا کے جلال کی پہچان کا نور یسوع مسیح کے چہرہ سے جلوہ گر ہو. اس کا مطلب ہے کہ جو خدا کی پہچان ہے، وہ جو جس نے کلام دیا ہے، وہ ہم کو اپنے بیٹے کی شبیہ پر ڈھال دے گا. وہ ہم کو اپنے بیٹے کی صورت میں تبدیل کرے گا تاکہ خدا کی پہچان کا علم جو ہے وہ یسوع مسیح کے چہرے سے جلوہ گر ہو اور ہم اس کی شبیہ پر ڈھل جائیں. اور لیکن ہمارے پاس یہ خزانہ مٹی کے برتنوں میں رکھا ہے تاکہ یہ حد سے زیادہ قدرت ہماری طرف سے نہیں بلکہ خدا کی طرف سے معلوم ہو. بس ہم ہر طرف سے مصیبتیں اٹھاتے ہیں، کلیسیا ہوتے ہوئے، خدا کے لوگ ہوتے ہوئے، لیکن لاچار نہیں ہوتے. لاچار نہیں ہے کیونکہ چھوڑے ہی نہیں گئے. حیران تو ہوتے ہیں مگر نا امید نہیں ہوتے. ستائے تو جاتے ہیں مگر اکیلے نہیں چھوڑے جاتے. گرائے تو جاتے ہیں لیکن ہلاک نہیں ہوتے. اکیلے تو چھوڑے ہی نہیں جا سکتے کیونکہ اس نے کہا میں اب سے لے کے دنیا تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں. یہ خدا یسوع کلام کر چکے ہیں. آپ اکیلے ہو ہی نہیں سکتے. جو شخص دنیا میں کہتا ہے میں اکیلا ہوں، he did not understand God. He did not understand the plan of the salvation at all. کیوں؟ کیونکہ اگر ہم کہیں نہیں میں اکیلا ہوں، میں سچ بول رہا ہوں،
इसका मतलब है मैं लिटरली कह रहा हूं कि मैं अपने खुदावंद की बेइज्जती कर रहा हूं। मैं लिटरली कह रहा हूं कि खुदावंद की मेरे लिए कोई हैसियत नहीं है। अगर वो मेरे साथ है मुझे उसकी कोई फिक्र नहीं है, मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है, मैं अकेला हूं। और लिखा है, कलाम कहता है, हो प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। 8वीं आयत पढ़ता हूं, हम हर तरफ से मुसीबत तो उठाते हैं लेकिन लाचार नहीं होते, हैरान तो होते हैं मगर ना उम्मीद नहीं होते, सताए तो जाते हैं मगर अकेले नहीं छोड़े जाते, गिराए तो जाते हैं लेकिन हलाक नहीं होते। हम हर वक्त अपने बदन में, दिस इज द मेन पॉइंट, हम हर वक्त अपने बदन में यीशु की मौत लिए फिरते हैं ताकि यीशु की जिंदगी भी हमारे बदन में जाहिर है हो। जरूर है, यूहन्ना ने कहा, वो बढ़े और मैं घटूं। हमारी अपनी विल डे आफ्टर डे इज डाइंग एंड द विल ऑफ द गॉड इज फ्लरिशिंग इन आवर लाइव्स। हमारी विल डाई करेगी तो उसकी विल हमारी मर्जी में, हमारी जिंदगी में पूरी होगी। हमको अपनी विल ही को तो उसके ताबे करना है। He will keep on doing his work। लिखा है, क्योंकि हम जीते जी यीशु की खातर हमेशा मौत के हवाले किए जाते हैं ताकि यीशु की जिंदगी भी हमारे फानी जिस्म में जाहिर हो। यीशु की जिंदगी क्या है? यीशु की मर्जी है। जब वो अपनी मर्जी हमारी जिंदगी में पूरी करता है तो इसका मतलब है यीशु की जिंदगी हमारे अंदर है। बस मौत तो हमें असर करती है और जिंदगी तुम में। कैसे तुम में? क्योंकि जब हम घटते जाते हैं, मसीह बढ़ता जाता है, तो हम तुम्हारे लिए, तुम्हारी जिंदगी के लिए फायदामंद हो गए हैं। क्योंकि मैं नहीं फायदामंद हो सकता, यीशु मेरे अंदर से होकर फायदामंद हो सकता है। मैं अपनी जिंदगी में कैसे फायदामंद हो सकता हूं? मैं तो अपने लिए ना फायदामंद हो सका, मुझे यीशु की जरूरत थी, तो मैं यीशु के बगैर आपके लिए फायदामंद कैसे हो सकता हूं? दुनिया का कोई भी शख्स कैसे किसी के लिए फायदामंद हो सकता है? जो अपने आप को खुद नहीं बचा सका, वो किसी को क्या बचाएगा? जो खादम दुनिया का, जो मुनाद दुनिया का कहता है मैं आपकी निजात का सबब हूं, इज लाइंग। ही इज लाइंग। क्यों? क्योंकि जो अपने आप को नहीं निजात दे सका, वो किसी को क्या निजात देगा? जो अपने आप को नहीं बचा सका, वो किसी को क्या बचाएगा? इसलिए मेरे अजीजों, हमें उसी निजात दहिंदा की जरूरत है जिसने मुझे और आपको निजात दी है। और आगे लिखा है, पौलुस कहते हैं 13वीं आयत में, और चूंकि हम में वही ईमान की रूह है। कौन से ईमान की? वो जो हम यीशु मसीह की निजात पर लाए थे, वो जो हम सलीब के पैगाम पर ईमान लाए थे, वही ईमान की रूह हमारे अंदर है, जिसकी बाबत लिखा है, मैं ईमान लाया और इसीलिए बोला। बस हम भी ईमान लाए इसीलिए बोलते हैं। इसका मतलब है, जब आप यीशु मसीह के ईमान में कायम हैं और आपने अपनी जिंदगी उसको दी है, तो इसका मतलब है आप बोलेंगे। जब आप बोलेंगे तो वो ईमान है। जब आप बोलेंगे नहीं अपनी निजात, जब आप यीशु को बोलेंगे नहीं, इसका मतलब है आपका ईमान उस पे नहीं है। जब आप अपना आप बोलेंगे, जब आप अपने ऊपर फख्र करेंगे, जब आप अपनी शेखियां बताएंगे, जब आप अपने कारनामे बताएंगे, इसका मतलब है आप यीशु को नहीं बोल रहे। और जब आप यीशु को नहीं बोल रहे, आपकी निजात खतरे में है, मेरी निजात खतरे में है। और आगे का लिखा है, क्योंकि हम जानते हैं, 14वीं आयत, कि जिसने खुदावंद यीशु को जलाया, वो हमको भी यीशु के साथ शामिल जानकर जलाएगा। हम यीशु के साथ शामिल करके जलाएगा और तुम्हारे साथ अपने सामने हाजिर करेगा। ये पौलुस कह रहे हैं, इसलिए कि सब चीजें तुम्हारे वास्ते हैं, ताकि बहुत से लोगों के सबब से फजल ज्यादा होकर खुदा के जलाल के लिए शुक्रगुजारी भी बढ़ाए। इसलिए हमें मत नहीं हारते, बल्कि हमारी जाहिरी इंसानियत जायल होती जाती है। हम हिम्मत नहीं हारते। कुछ एक्सटर्नल चीजें जिंदगी में से निकल रही हैं, वो जा रही हैं हमें छोड़कर, मगर हमारी बातनी इंसानियत रोज बरोज नई बनती जाती है। किसकी सूरत पर? अपने खालक की सूरत पर नई बनती जाती है, पौलुस कहते हैं। और आगे लिखा है, क्योंकि हमारी 17th वर्स, क्योंकि हमारी दम भर की हल्की सी मुसीबत हमारे लिए आज़ाद भारी और अब्दी जलाल पैदा करती जाती है। क्यों? क्योंकि मसीह हमारे अंदर है। अगर उसने हमको दुख में से गुजारा है, तो वो जो हल्की सी मुसीबत है, उसके बाद एक बहुत बड़ा जलाल उसके साथ जुड़ा हुआ है। और लास्टली 18th वर्स में कहते हैं, जिस हाल में कि हम देखी हुई चीजों पर नहीं बल्कि अनदेखी चीजों पर नजर करते हैं, क्योंकि देखी हुई चीजें चंद रोजा हैं, मगर अनदेखी चीजें अबदी हैं। और वो अब अनदेखी चीजें वो हैं जो खुदावंद हमारे अंदर पैदा कर रहा है और करेगा। हमने देखे थे वो खट्टे फल जो हमेशा हमारे अंदर लगते थे।
लोगों ने देखे थी वो नकम्मी आदतें जो हमेशा हमारे अंदर थीं, लेकिन यीशु हमारे अंदर एक ट्रांसफॉर्मेशन क्रिएट कर रहा है, क्योंकि जिसके अंदर हम लगाए गए हैं वो उस फल को हमारी शाखों के जरिए आगे जाहिर करेगा। उसने ये नहीं कहा कि अपना स्ट्रक्चर चेंज करो, जैसे मैं अर्ली बता रहा था, अपनी स्टडी चेंज करो, अपना घर चेंज करो। हाँ, घर चेंज किया, तरक्की की बात नहीं हो रही, बात हो रही है खुदावंद से कुछ लेने की। उसको सिर्फ फरमंबरदारी चाहिए, उसको सिर्फ ताबेदारी चाहिए, क्योंकि जिसकी हम फरमंबरदारी करते हैं उसी का हम फल पैदा करते हैं। पौलुस कहते हैं चाहे हम गुनाह की फरमंबरदारी करें जिससे मौत पैदा हो, चाहे हम खुदा की फरमंबरदारी पैदा करें जिससे इत्मीनान और रास्तबाजी पैदा हो। ये फरमंबरदारी के फल हैं। अब हम पर है डिसीजन लेना, हम किसकी ताबेदारी करना चाहते हैं। अगर एक छोटे बच्चे को दो चीजें दे दी जाएं, क्या आप गुनाह चुनना चाहते हैं या यीशु को चुनना चाहते हैं, तो पॉसिबली वो कि मैं दोनों की चुनना चाहता हूं, मुझे गुनाह भी चाहिए, मुझे यीशु भी चाहिए। लेकिन निजात का पैगाम ईमान लाने वालों के लिए है, ये ईमान लाने वालों के लिए है। इसीलिए बच्चे को बपतिस्मा नहीं दिया जाता, क्योंकि वो ईमान नहीं ला सकता, क्योंकि वो कॉम्प्रीहेंड नहीं करता यीशु मसीह की कुदरत को, उसको पता नहीं ये बात हो क्या रही है। इसीलिए खुदा का कलाम कहता है कि जब तक हम ईमान नहीं लाते, जब तक हमें स्लीप का पूरा स्ट्रक्चर, खुदा का पूरा प्लान समझ नहीं आता। इसीलिए हमेशा की जिंदगी पाने के लिए हमें खुदा को और उसके बेटे को जानना बहुत जरूरी है। यीशु मसीह ने यूहन्ना की इंजील के 17वें बाब में कहा, हमेशा की जिंदगी यह है कि वो तुझ खुदाए वाहिद को और यीशु मसीह को जिसे तूने भेजा है जाने। हम कई दफा निजात का इल्म तो हासिल करना चाहते हैं, खुदा का इल्म नहीं हासिल करना चाहते। इट्स नॉट पॉसिबल। अगर हम खुदा के प्लान को ही नहीं अपने बारे में समझते कि खुदा ने मेरे लिए प्लान क्या किया, कैसे हम निजात पा सकते हैं। और मेरे अजीजों, वक्त है कि हम अब दोबारा से सोचें, क्या जो तौबा मैंने की है या जो मैं आज तौबा करूंगा फल पैदा करने के लिए करूंगा। क्योंकि पौलुस ने वार्न किया रोमन चर्च को, अगर वो काटे गए थे तू भी काटा जाएगा। मत ख्याल कर कि तू फल ना पैदा करे तो तू कायम रहेगा, तुझे भी फल ही पैदा करने हैं। और यीशु मसीह ने क्या कहा जब तुम बहुत सा फल लाओगे, इसी से मेरे बाप का जलाल जाहिर होता है। यूहन्ना 15 बाब, जॉन चैप्टर 15। प्रेज द लॉर्ड। पहली आयत सिर्फ पढ़ूंगा, फिर उसके बाद नीचे जाएंगे। अंगूर का हकीकी, जॉन चैप्टर 15 वर्स 1, अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूं और मेरा बाप बागबान है। सेकंड वर्स, जो डाली मुझ में और फल नहीं लाती उसे वो काट डालता है, और जो फल लाती उसे छांटता है कि ज्यादा फल लाए। बस अब तुम उस कलाम के सबब से जो मैंने तुमसे किया पाक हो। तुम मुझ में कायम रहो और मैं तुम में। जिस तरह डाली अगर अंगूर के दरख्त में कायम ना रहे तो अपने आप से फल नहीं ला सकती, इसी तरह तुम भी अगर मुझ में कायम ना रहो तो फल नहीं ला सकते। मैं अंगूर का दरख्त हूं, तुम डालियां हो। जो मुझ में कायम रहता है और मैं उसमें, वही बहुत सा फल लाता है। फल ही नहीं लाता, बहुत सा फल लाता है, क्योंकि मुझसे जुदा होकर तुम कुछ नहीं कर सकते। और मेरे अजीजों, यही खुदा का मनसब है हमारे लिए। उसकी खुशी यही है कि हम बहुत सा फल लाएं, और इसी से हम पहचाने जाएंगे। यीशु मसीह ने कहा, तुम फलों से जब फल लाओगे तो लोग जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। हम यीशु मसीह के शागिर्द बन सकते हैं। आइए अपने सरों को झुकाते हैं चंद लम्हे के लिए। अगर आज तक आपने अपनी जिंदगी खुदावंद को नहीं दी, तौबा कीजिए। ये फर्स्ट स्टेज है, ये बलूगत है, ये अक्लमंदों का काम है, ये सेंसिबल लोग करते हैं। ये बचपने का काम नहीं है तौबा करना, ये बचपने का काम नहीं है, ये फल पैदा करने की स्टेज है। अगर आपके दिल में खुदा कन्विक्शन आ रहा है कि आप तौबा करें, चाहे आप ईमानदार हैं या आप नहीं हैं, इसका मतलब है ये स्टेज आपकी जिंदगी में खुदा ने फल लाने की पैदा की है। अब आप फल लाने के काबिल हो गए हैं। कोई भी दरख्त लगाते फल नहीं पैदा करता, वो उसकी एक उम्र आती है जब वो फल पैदा करता है। और मेरे अजीजों, फल और तौबा एक साथ जुड़े हुए हैं, एक साथ जुड़े हुए हैं। आपकी तौबा आपके फल की शुरुआत है। कभी ना घबराएं कि शायद मैं किसी मुश्किल में पांव रख रहा हूं। नो, आप एक बरकत में पांव रख रहे हैं, आप एक बरकत के अंदर शामिल हो रहे हैं। अब आपकी पहचान आपका फल होगा। अब आपको बताना नहीं पड़ेगा, खुदावंद आपके अंदर से नजर आएगा, खुदावंद आपके अंदर से फूट निकलेगा हमेशा की जिंदगी। और वो जिसने फरमाया तारीकी में नूर चमके, वही हमारे दिलों में चमका है। उसी ने मेरे और आपके दिल की तारीकी को नूर किया है, हमारी कोशिश ने नहीं, उसी ने मेरे मन की तारीकी को नूर कर दिया है।
اور وہ آپ کی تاریکی کو بھی نور کرنے کی قدرت رکھتا ہے. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. آئیے چند منٹ کے لیے دعا کریں. Praise the Lord. Hallelujah. ساتھ گاتے رہیں گے. کمہار بنے. Praise the Lord. وہ جو کمہار بنتا ہے. Oh yes. Yes Lord. Yes Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh yes. طوفانوں کی Oh yes, akara baba kala rasa darika, jakarisa dara kala la sambala la, zimbala kololo shandara to rozobara ko. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. चंद लम्हे दुआ करेंगे. Oh yes Lord, तू फूट निकल हमारे अंदर से जिंदगी की तरह. Hallelujah. Oh तेरे कलाम का यकीन करता हूँ, मैं तेरे कलाम का यकीन करता हूँ. खुदावन तुझ पर ईमान लाते हैं, तेरे कलाम पर ईमान लाते हैं. खुदावन ना सिर्फ तौबा और बपतिस्मे के लिए बल्कि उस हमेशा की जिंदगी तक के सफर के लिए कि तू हमारे फानी बदनों को बदल कर अपने बेटे के बदन में ढाल सकता है. Amen. Amen. Yes. Yes, Lord. Oh, yes, Lord. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Oh, yes, Lord. تیرا کلام سچا ہے. تیرے کلام میں قدرت ہے. تیرے کلام میں بدلاؤ ہے. ہاللویا. اپنے اعضاء تیرے تابع کرتے ہیں, اپنا بدن تیرے تابع کرتے ہیں, تجھے دے دیتے ہیں, تجھے نظر کرتے ہیں. اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کرو جو زندہ, پاک اور خدا کو پسندیدہ ہے. ہاللویا. Present your bodies for a living sacrifice. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Living and acceptable sacrifice. یہی عبادت ہے, یہی عبادت ہے, معقول عبادت ہے, reasonable service ہے. اپنے بدن پیش کرنا. Praise the Lord. صرف لپس نہیں, ایک قدرت آپ کے اندر جاری کرنا چاہتا ہے میرا یسوع. وہ آپ سے بہت کچھ نہیں مانگ رہا. اس نے دنیا کے کمزوروں کو, بے وجودوں کو, نکموں کو لیا تاکہ اپنی قدرت ان کے اندر سے ظاہر کرے اور ان کو ٹرانسفارم کر کے ایک نیا شخص بنائے اور اپنی قدرت ظاہر کرے. پالوس کہتے ہیں یہ خزانہ ہمارے پاس مٹی کے برتنوں میں رکھا ہے. یہ خزانہ ہے میرے عزیز, میرے بھائی, میری بہن. یسوع خزانہ ہے, اس کا کلام خزانہ ہے جو بدلنے کی قدرت رکھتا ہے. ہاللویا. پربابا کا شادہ کالا. چھوڑے ساتھی مٹی کا کھلونا ہے انسان. Oh yes. چھوڑے ساتھی مٹی کا کھلونا ہے انسان. Oh, praise the Lord. جس پر آپ ایمان لائیں وہ آپ کو کبھی تنہا نہیں چھوڑے گا. وہ کبھی بھی تنہا نہیں چھوڑے گا. آپ گرائے تو جا سکتے ہیں, آپ ہلاک نہیں ہو سکتے, کبھی نہیں. Oh, praise the Lord. کیونکہ آپ کا ایمان یسوع پر ہے. بولیں اس ایمان کو, جیسے پالوس کہتا ہے ہم گرائے تو جاتے ہیں, لاچار تو ہوتے ہیں مگر نا امید نہیں ہوتے.
बोले इस कलाम को जिंदगी में। हो चारों तरफ से मुसीबत उठाते हैं। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मैं जानता हूं शायद आप मुसीबत में हो, शायद आप लाचारी में हो, शायद आप अपने आप को गिरा हुआ महसूस करें, लेकिन एक है जो आपके साथ है और हमेशा साथ रहेगा। सब कुछ बदल देगा, सब कुछ बदलने की कुदरत रखता है। हाँ, प्रेज द लॉर्ड। वो जंगली जैतून में अच्छा फल पैदा करने की कुदरत रखता है जो कि इंसानी अकल से नामुमकिन है। और लोग कहते हैं नेचर can't be changed। हो सचमुच वो नेचर को चेंज करने की कुदरत रखता है, वो नेचर पे काम करता है। हालेलुया। हाँ, उसने सांप के बच्चों से कहा तौबा के मुआफिक फल लाओ। हाँ, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। जो उस पर ईमान ले आते हैं वो उनको बदल देता है। खुदावंद आपके साथ हो, खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे, खुदावंद आपको संभाले, आप पर मेहरबान रहे, खुदावंद अपना चेहरा आप पर जलवागर फरमाए और आपको बरकत बख्शे। Amen. God bless you. God bless you. Enjoy the worship if you want to do. Hallelujah. Praise the Lord. Sakara baba Shalala sadari kalala do da da barakalala da olala kashada kalala do sadarita da kalala. Hallelujah. Praise. Hallelujah.
میں آپ سے کے ساتھ مل کر ایک آخری دعا کرنا چاہتا ہوں. ہاللویا. اگر آپ جانتے ہیں کہ آپ کی فیملی کے اندر کوئی بیمار ہے یا آپ کی فیملی کے اندر کوئی پریشانی ہے, کوئی فائنینشیل پرابلم ہے, کسی بھی طریقے کی چیز جو آپ کا چین آپ سے چھین رہی ہے, اور آپ یسوع کے اندر بلیو کرتے ہیں اور آپ میرے اور آپ کے منجی کے اندر بلیو کرتے ہیں, تو میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ آپ میرے ساتھ متفق ہوں. خدا ہاللویا. خدا میں تجھ سے دعا کرتا ہوں خدا کہ تیرے لوگ کسی بھی مشکل میں سے گزر رہے ہیں خدا, اور کسی طوفان میں سے گزر رہے ہیں خدا, اور ان کے آگے کوئی اگر کلزم ہے خدا ہاللویا, تو خدا اس میں سے راستہ نکال خدا, اور اگر ان کے آگے صحرا ہے خدا ہاللویا تو اس میں سے تو راستہ نکال خدا ہاللویا. خدا نجات کا کام خاندانوں میں ہو خدا, ہاللویا. خدا ہاللویا. ہر خاندان کے اندر ہر فرد خدا نجات یافتہ ہو خدا ہاللویا. ہر ایک کے اندر تیرے روح کی آگ جلے خدا ہاللویا. آج میں خدا تیرے لوگوں کے ساتھ مل کے فریاد کرتا ہوں خدا ہاللویا, کہ خدا اس لاک ڈاؤن کے اندر خدا ہاللویا, اور تیرے لوگ تجھ میں پختہ ہوں خدا ہاللویا, تیرے لوگ تجھ میں بڑھے خدا ہاللویا. اور جب چرچز واپس سے کھلے خدا, یا چرچ بلڈنگ واپس سے کھلے خدا ہاللویا, اور تو تیرے لوگوں کے اندر تیری روح کی آگ چل رہی ہو خدا, اور تیرے لوگ خدا آؤٹ ریچ کے لیے ریڈی ہو خدا, اور تیرے لوگ خدا کلام سنانے کے لیے ریڈی ہو, اور تیرے لوگ گواہی دینے کے لیے ریڈی ہو خدا ہاللویا. آج خدا اسپرٹ آف ریڈینس ہمارے اوپر ڈال خدا, ہمارے اوپر ایک بوجھ ڈال خدا ہاللویا. میں تیرا شکر کرتا ہوں, میں تیرا شکر کرتا ہوں تیرے یسوع نام میں. آمین. God bless you all.